अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। किसी जगह घोड़ों की रेस जारी थी जिस पर नजरें जमाए एक शख्स ने दूसरे से पूछा कि कौन से वाले को इनाम मिलेगा। तो दूसरे शख्स ने जवाब दिया कि सबसे आगे वाले को, जिस पर पहला शख्स बोला तो फिर पीछे वाले क्यों भाग रहे हैं। अब दूसरे शख्स के बारे में तो मैं कुछ भी नहीं कह सकती, लेकिन लगता है कि पहले शख्स वो आसिफ अली जरदारी हैं, क्योंकि जब से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी सिंध के दौरे पर कराची पहुंचे हैं और फिर वहां जिस तरह से उनका इस्तकबाल हुआ, तो जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार एक बार फिर इस वक्त ज़ेर बहस आ गया है कि आखिर सुहेल आफरीदी को दिए जाने वाले फ्री हैंड की वजह क्या है। क्या जरदारी साहब ने बिलावल को रेस से दस्तबरदार कर दिया है? तो आज के व्लॉग में हम इसी का जवाब तलाश करेंगे। लेकिन बात चूंकि वो घोड़ा रेस से शुरू हुई थी ना, तो पहले इस हवाले से एक हस्बे हाल लतीफ़ा। अच्छा, एक दफ़ा का जिक्र है कि रेस कोर्स में घोड़ों की दौड़ देखते हुए एक शख्स सिगरेट पे सिगरेट फूंक रहा था। उससे पूछा गया कि आप परेशान हैं? तो जवाब मिला कि नहीं। जिस पर फिर पूछा गया कि आप परेशान नहीं हैं तो बताइए कि रेस में आपका घोड़ा किस नंबर पे दौड़ रहा है। उस शख्स का घोड़ा रेस में सबसे पीछे दौड़ रहा था, लेकिन उसने जवाब दिया कि मेरा घोड़ा वो है जिसने सारे घोड़ों को आगे लगा रखा है। तो अब सिंध हुकूमत ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ रजीम के सारे घोड़े आगे लगा रखे हैं। यही वजह है कि गुज़िश्ता 2 दिनों में कराची एयरपोर्ट, मलीर, लियारी, कोरंगी, प्रेस क्लब और दीगर मकामात पर सुहेल आफरीदी को आपने देखा कि जिस कदर पजीराई मिली है ना, तो कहा यह जा रहा है कि उसे देखकर कुछ लोगों की नाक सुर्ख और कान गर्म होना शुरू हो गए हैं। अभी गुज़िश्ता रोज़ ही आपको याद है ना कि मैंने रजीम की नाक और कान के आगे और पीछे लोगों का जिक्र किया था। अब उन लोगों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली ये छोटी सी सियासी स्पेस जो है ना, ये भी हजम नहीं हो रही है। आपने देखा कि वफाक और सिंध हुकूमत के रवैये में बड़ा फ़र्क खुलकर सामने आया है। एक तरफ वफाकी वज़ीर इत्तलात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को TTP का सियासी विंग करार दे दिया है, तो दूसरी तरफ सईद गनी सुहेल आफरीदी को सिंधी टोपी का तोहफा हमें पेश करते हुए नजर आए। वो एयरपोर्ट पर उन्हें रिसीव करने भी गए, जबकि उधर राना सनाउल्लाह ने उन्होंने तो एक अजीब सी मंतक पेश कर दी। अब उनका कहना यह है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कराची में गैर कानूनी सरगर्मी में मसरूफ़ हैं, बल्कि उनका ये सफ़र ही गैर कानूनी है। वाह जी वाह राना साहब, कम अज़ कम आप तो ये बात ना करें। अब आप नाक से आगे नून लगाएं या कान के पीछे नून लगाएं, लेकिन आपको बड़ी अच्छी तरह से ये मालूम है कि कानून से आगे गैर का लफ्ज़ कैसे लगता है। राना साहब, वो याद है ना आपको कि कैसे लाहौर जाते हुए आपकी गाड़ी से हेरोइन बरामद करके कैसे आपके सफ़र पर गैर कानूनी का लेबल लगा दिया गया था। लेकिन वो क्या है कि सबक नहीं सीखना। अच्छा, फिर धमकी क्या देते हैं कि पहिया जाम या स्ट्रीट मूवमेंट की कोशिश की गई तो FIRs दर्ज होंगी, 9 मई के बंद केसेस खुल जाएंगे और जो केसेस खुले हैं वो दौड़ लगाएंगे। अच्छा, अब इससे तो अंदाज़ा ये होता है कि ये 8 फरवरी की आग भाई ये कितनी शिद्दत से लगी हुई है। अच्छा, फिर दलील क्या देते हैं? तो दलील इनके पास ये है कि चूंकि हड़ताल की कॉल देना गैर कानूनी है, लिहाजा इसके लिए की जाने वाली सियासी एक्टिविटी भी जुर्म तस्वुर होगी। अब इनसे भला कोई ये पूछे कि अगर कोई शहरी रजामंदी से पुरअमन एहतजाज की कॉल पे लब्बैक कहता है तो भाई फिर इसमें गैर कानूनी क्या है? प्लीज बताइए कि कौन सी ऐसी शिक है जो कि इससे मना करती है। लेकिन वो कहा जाता है ना कि मसला तो कानून का है ही नहीं, मसला नाक की सोजिश और कान की तकलीफ का है जो हाथ उठाने पर मजबूर कर देती है। लेकिन जनाब, क्या वजह है कि एक ही रिजीम का हिस्सा होते हुए नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रवैयों के दरमियान ये इतना बड़ा फर्क क्यों है? अब वैसे तो एक तीर से 2 शिकार या एक तदबीर में 2 काम अंजाम देने का अक्सर हम सुनते रहते हैं ना, लेकिन एक हार्ड स्टेट रिजीम में 2 मुख्तलिफ रवैयों का बेक वक्त इजहार ये काबिल गौर है। जाहिर है आसिफ अली जरदारी अब उस तालिब इल्म की तरह तो नहीं है ना कि जिनकी तैयारी ना हो और वो इम्तहानी पर्चे में ये लिख कर आ जाएं कि मेरा पेपर मेरी मर्जी, और फिर एग्जामिनर से पास होने की उम्मीद भी रखें। तो फिर 2 इत्तेहादी जमातों के रवैयों में इतना फ़र्क क्यों, जबकि रियासत की तहरीक इंसाफ के हवाले से 0
टॉलरेंस की पॉलिसी वो एलानिया है, वो किसी से ढकी छुपी भी नहीं है, जिसका अमली मुजाहरा आप देख रहे हैं कि पंजाब हुकूमत तो भरपूर अंदाज से कर भी रही है। इस पर ज़रा मज़ीद बात आगे करती हूँ मैं, चूँकि सुहेल आफरीदी के दौरे कराची के पैरेलल महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास का जो दौरा लाहौर है वो उन्होंने मुकम्मल किया है और वहाँ पर उनके साथ क्या सलूक किया गया। लेकिन इसके बरक्स वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को मोबिलिटी की फ्रीडम दी गई, जिसका एतराफ़ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान ने भी किया है। शफी जान ने इस पर जो सिंध हुकूमत है उसका शुक्रिया अदा किया है। फिर जब सुहेल आफरीदी वो प्रेस क्लब पहुंचे और वहाँ पर सहाफ़ियों से इंटरेक्शन कर रहे थे तो उनसे भी सिंध हुकूमत के सलूक से मुतालिक सवाल किया गया, जिस पर सुहेल आफरीदी ने कहा कि अभी तक तो मुझे सिंध में शहीद बेनज़ीर भुट्टो और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत नज़र आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे ये आसिफ अली ज़रदारी साहब की हुकूमत होती है या यही रवैया रहता है, लेकिन अभी तक हम मुतमईन हैं। अच्छा, इस तनाजुर में अब मेरे ख़्याल में सुहेल आफरीदी के इस दौरे के फिर 3 अहम पहलू हैं। तो नंबर 1, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हार्ड स्टेट की एलानिया पॉलिसी से डिपार्चर। अच्छा, फिर दूसरा, सुहेल आफरीदी को सिंध में मिलने वाली पजीराई और फिर उसके स्ट्रीट मूवमेंट के ऊपर असरात। अच्छा, और तीसरा अहम पहलू, रियासत का मुमकिना रद्द अमल। तो अब इनको वन बाय वन देखने से पहले ज़रा कुछ अहम मनाज़िर का मैं जिक्र करूँगी जिन्हें देखकर मुझे हैरत भी हुई और खुशी भी हुई। अच्छा, एक जब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का काफ़िला कराची एयरपोर्ट से निकलकर अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां था तो रास्ते में सड़क के किनारे 2 तरह के बैनर्स साथ साथ लगे हुए मुझे नज़र आए। अच्छा, एक पर फील्ड मार्शल की तस्वीर थी, जबकि दूसरे पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के लिए खैर मकदमी कलमात थे, जिनके साथ इमरान खान की तस्वीर भी प्रोमिनेंट थी। इस पर मुझे हैरत इसलिए हुई कि आग और पानी इकट्ठे कैसे हो गए, क्योंकि पंजाब और इस्लामाबाद में बैनर्स और इश्तहारों में भी इस तरह की कुर्बत जो है वो रवां नहीं रखी जाती। लेकिन फिर खुशी भी हुई कि चलें कहीं पर तो पुरअमन बकाए बाहमी का उसूल अपनाया गया। अच्छा, फिर एक जगह सड़क पर सुहेल आफरीदी इस्तकबाल के लिए आने वाले जो लोग थे उनके नारों का जवाब दे रहे थे तो वहाँ एक फ़ौजी ट्रक वहाँ से गुजरा जिसमें मौजूद एक जवान भी शुरका के नारों पर हाथ हिलाता हुआ नज़र आया। चलें, खैर हम वापस आते हैं अपने सवालात की तरफ। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रवैये में फ़र्क क्यों आया? क्या ये रियासत की पॉलिसी से इन्हिराफ है या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुस्तकबिल के किसी मुमकिना ताउन का नुक्ता आगाज़ है? तो इस पर देखें, इस वक्त मुख्तलिफ आरा जो हैं वो सामने आ रही हैं। अब मोहसिन नकवी के 2 सीनियर सहाफ़ी हैं सुहेल वड़ैच, उनका कहना यह है कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सख्ती का सलूक रखने की पॉलिसी नून लीग की अपनी नहीं है। उनके ख्याल में पंजाब हुकूमत रियासत की पॉलिसी अपनाए हुए है और मुक्तदरा की सोच को आगे बढ़ा रही है, जिसका इजहार DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो चुका है, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। अच्छा, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस पॉलिसी पर अमल क्यों नहीं किया? तो इस पर सीनियर सहाफ़ी की खबर के मुताबिक ना तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुक्तदरा को ना करके कोई बगावत की है और ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई रास्ता खोलना है। तो उनके मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिल्कुल उसी तरह सियासी मुखालिफ है जिस तरह नून लीग है। अच्छा, अब ये भी नहीं और वो भी नहीं, तो फिर असल बात क्या है? तो इस पर फिर सुहेल वड़ैच ने एक मंतक पेश की जो मैं आपके सामने रख देती हूं। वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने मुक्तदरा को बताया कि फ्री हैंड देना भी मुखालफत का एक मौसर तरीका है, क्योंकि पंजाब ने सख्ती करके देख लिया, जिसका फिर रद्द अमल भी आया। अब इस तरीके को भी आजमा कर देख लें, इसके अच्छे नताइज बरामद होंगे। अच्छा, अब वो कैसे होंगे? तो वो ऐसे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख्याल में अच्छा सलूक करके हम ये जो नेगेटिव हेडलाइंस बनती है ना, ये नहीं बनने देंगे, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई सियासी फ़ायदा नहीं उठा सकेगी। अब जनाब, हो सकता है कि ऐसा ही हो सकता है ना, लेकिन मेरे ख्याल में नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सियासी रवैयों में भी फ़र्क है। चूँकि सुहेल आफरीदी ने खुद ये बताया कि मुराद अली शाह ने उनसे टेलीफोन पर बात की, उन्हें मुलाकात की दावत दी और अपने ताउन का यकीन भी दिलाया। अब रहा सवाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी मुमकिन ताउन का,
تو اس حوالے سے سہیل آفریدی وہ پہلے ہی خود کلیئر کر چکے ہیں کہ سندھ حکومت سے وہ کس عملی تعاون کی توقع رکھتے ہیں۔ سہیل آفریدی کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح خیبر پختونخوا نے پانی کے مسئلے پر سندھ کا ساتھ دیا تھا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ سندھ حکومت بھی خیبر پختونخوا میں ضم ہونے والے قبائلی اضلاع کو NFC میں سے حصہ دینے کے معاملے پر ہمارا ساتھ دے۔ اچھا، یہاں پر میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ یہ جن قبائلی اضلاع کو خیبر پختونخوا میں ضم کیا گیا تھا نا، انہیں صرف انتظامی سطح پر ضم کیا گیا تھا، مالی طور پر اب بھی NFC میں ان علاقوں کو شامل نہیں کیا گیا ہے، چونکہ اگر ان اضلاع کی جو آبادی ہے اسے شامل کیا جائے تو پھر خیبر پختونخوا کا NFC میں جو شیئر ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اچھا، بہرحال پھر خیبر پختونخوا حکومت کے مطابق وفاق پر ان کے صوبے کے بقایا جات 4700 ارب سے زائد ہو چکے ہیں، جن کو ریلیز کرنے سے وفاق انکاری ہے۔ دیکھیں، اب یہ ایک جینون مسئلہ ہے اور ظاہر ہے کہ اس کو کسی بھی طور یا کسی بھی وجہ سے سیاست کی نظر تو نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ پیسے ملتے ہیں تو بتایا یہ جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کو سوشل سیکیورٹی اور ترقیاتی منصوبوں کو فنڈ کرنے میں آسانی ہو جائے گی، جس میں صوبے کے ہر شہری کے لیے 20 لاکھ روپے کی انشورنس، ہیلتھ انشورنس ہے۔ احساس پروگرام کے تحت پناہ گاہیں چل رہی ہیں، اور پھر سب سے بڑھ کر دہشت گردی کے خلاف پولیس کو مضبوط کرنا ہے، اسی طرح دہشت گردی سے متاثرہ لوگوں کی بحالی کا کام بھی کرنا ہے۔ اچھا، تو یہ تو ہو گیا سندھ اور خیبر پختونخوا حکومتوں کے درمیان ممکنہ تعاون کا معاملہ۔ اب آتے ہیں سہیل آفریدی کو کراچی اور حیدرآباد میں ملنے والی پذیرائی کے اثرات پر۔ ویسے تو جس طرح کی یہ گرم جوشی اب تک نظر آئی ہے، جس کا مظاہرہ پھر ملیر، لیاری، کرنگی اور حیدرآباد کے مختلف مقامات پر ہم دیکھ چکے ہیں، تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اس سے بڑی حد تک دورے کا جو مقصد ہے وہ حاصل ہو گیا ہے، چونکہ ایک تو جمہوت ٹوٹا ہے اور ورکرز کو اظہار کا موقع ملا۔ اچھا، میں دیکھ رہی تھی کہ کس طرح لوگ قافلے کے راستوں میں فلیٹس کی بیلکنیز سے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لہراتے ہوئے نظر آ رہے تھے، لیکن جناب اس ایکٹیویٹی کے مجموعی اثر کا جو اندازہ ہے نا وہ کل مزار قائد پر ہونے والے اجتماع سے ہی ہوگا۔ اچھا، اب دیکھیں، اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے نا کہ کراچی میں عمران خان کے حق میں بڑے بڑے اجتماع ہوئے ہیں، لیکن 9 مئی کے بعد ہونے والی سختی سے ایک خوف کا ماحول تو ہے، جس کو توڑنے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ جو اجتماع ہے یہ اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ تو اب اگر یہ کل کا شو یہ امپریسو ہو گیا تو 8 فروری کے اجتماع کے لیے ظاہر ہے کہ فضا ہموار کرنے میں آسانی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ اس سے حکومت پر مذاکرات کے لیے بھی دباؤ پڑھے، ورنہ فی الحال تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ حکومت دھمکیاں دینے میں ہی لگی ہوئی ہے اور مذاکرات کے حوالے سے بھی کوئی سنجیدگی تو نظر نہیں آ رہی ہے۔ اب یہ سنجیدہ ہوں بھی کیسے؟ ان کے پاس اختیار جو نہیں ہے، اور یہی بات وزیر اعلیٰ نے مذاکرات کے سوال کے جواب میں کہی کہ ڈائیلاگ ہونے چاہیے، لیکن سامنے والے کو با اختیار بھی ہونا چاہیے۔ مزید یہ کہ بات چیت کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ضروری ہے، لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مطابق جس طرح سے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کے بیٹوں پر پنجاب میں ہاتھ ڈالا گیا، اس سے ڈائیلاگ کی آفر کرنے والوں کی نیت وہ واضح ہو جاتی ہے۔ پھر سہیل آفریدی سے علی امین گنڈاپور کے ریفرنس میں بھی سوال کیا گیا کہ جس طرح سے ان کے بیک ڈور رابطے ہوتے تھے تو کیا آپ کا بھی ایسا کوئی رابطہ ہوتا ہے؟ تو اس پر سہیل آفریدی نے کسی بھی بیک ڈور رابطے کی تردید کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ مجھے میرے قائد نے اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کا حکم دیا ہے جو میں کر رہا ہوں۔ مذاکرات یا مزاحمت کا مینڈیٹ عمران خان نے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کو دیا ہے، اور وہی حتمی فیصلہ کریں گے، یعنی کہ فی الحال فوکس وہ 8 فروری کی تیاری پر ہے۔ اچھا، تو یہ ہو گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی فوری ترجیح، لیکن دوسری طرف حکومت پنجاب اس تحریک کو سیبوٹاج کرنے کے لیے لگتا یہ ہے کہ پست ترین سطح پر اتر آئی ہے۔ اب گزشتہ روز لاہور میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری غلام عباس نے محمود خان اچکزئی اور ان کے ساتھ آنے والے جو مہمان تھے ان کے لیے کوئی ناشتے وغیرہ کا اہتمام کیا تھا، لیکن پنجاب حکومت کی انتظامیہ نے اس کے لیے کیٹرنگ کا سامان روک لیا، اور بتایا جاتا ہے کہ اس وقت تک انہوں نے وہ سامان روکے رکھا جب تک تحریری ضمانت نہیں لے لی گئی کہ بھئی یہاں کوئی سیاسی جلسہ وغیرہ نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر ہوا یہ کہ وہ جو مہمان تھے وہ پہلے پہنچ گئے اور کرسیاں وغیرہ وہ بعد میں پہنچی۔ اب جہاں پر سیاسی رویوں میں گراوٹ کا یہ لیول ہو، یہ عالم ہو، ویسے کیا خیال ہے کہ وہاں پہ کوئی بات چیت ممکن ہے؟ حالانکہ لاہور میں کھڑے ہو کے محمود خان اچکزئی نے میاں محمد نواز شریف کو یہ یاد کروایا کہ میاں صاحب، ہم جس جی ٹی روڈ سے آئے ہیں اسی روڈ سے آپ بھی ریلی کی صورت میں آئے تھے اور ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا، لہٰذا
آ جاؤ ہمارے ساتھ اور مل کر دوبارہ ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو تقویت دو۔ تو اب محمود خان اچکزئی کی خواہش جو ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن اگر میاں صاحب کا ووٹ کو عزت دینے کا کوئی ارادہ ہوتا تو ان کی جگہ آج کیا ڈاکٹر یاسمین راشد وہ قومی اسمبلی کی ممبر نہ ہوتی؟ لیکن خیر، محمود خان اچکزئی نے واضح اعلان کیا ہے کہ جب ہم 8 فروری کو سب بند کریں گے تو پھر مذاکرات ہوں گے، اور مذاکرات تب ہوں گے جب یہاں آئین کی بالادستی ہوگی۔ اچھا، اس دوران جب لاہور میں پنجاب حکومت تحریک تحفظ آئین کی سیاسی سرگرمیوں کو محدود کرنے میں لگی ہوئی تھی نا، تو اسلام آباد میں وزیر اطلاعات وہ پاکستان تحریک انصاف اور ٹی ٹی پی کو ایک ثابت کرنے میں مصروف تھے۔ اب موصوف کا کہنا تھا کہ یہ لوگ ٹی ٹی پی کے خلاف بات کرنے سے گھبراتے ہیں، ٹی ٹی پی پاکستان کی دشمن ہے، لہٰذا ان کو ایلیمینیٹ کریں گے۔ تو اب جہاں تک دہشت گردی کے خاتمے کی بات ہے تو کہا یہ جا رہا ہے کہ حکومت بالکل یہ نہیں کام کرے، لیکن بدقسمتی سے جو اس وقت ان کا فوکس نظر آ رہا ہے وہ ٹی ٹی پی کی نہیں بلکہ پاکستان تحریک انصاف کی ایلیمینیشن پر مرکوز ہے۔ اچھا، دلچسپ بات یہ ہے کہ ادھر وزیر اطلاعات نے یہ الزام لگایا اور ادھر کراچی میں سہیل آفریدی نے اس الزام سے متعلق سوال پر جواب دیا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم صرف ٹی ٹی پی نہیں بلکہ تمام دہشت گرد تنظیموں کی مخالفت کرتے ہیں اور ڈنکے کی چوٹ پر کرتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ جو ان کو بناتے ہیں ان کو لاتے ہیں اور لا کر پھر آباد کرتے ہیں، ہم اس عمل کی بھی مخالفت کرتے ہیں۔ اب یہ جواب سن کر پتہ نہیں کہ وزیر اطلاعات وہ کیا کہیں گے، لیکن جن کو خوش کرنے کے لیے موصوف نے ٹی ٹی پی اور پاکستان تحریک انصاف کو جوڑا تھا نا، میرا خیال ہے کہ اس سے ان لوگوں کی کوئی خدمت نہیں ہوئی ہے بلکہ الٹا ریاست کی پالیسیوں پر ہی سوال اٹھے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف آج سے یہ تیرا ویلی میں آپریشن کے لیے نقل مکانی بھی شروع ہو گئی ہے جو 25 جنوری تک جاری رہے گی، اور حکام کے مطابق نقل مکانی کرنے والے ہر خاندان کو 2.5 لاکھ روپے ایڈوانس جبکہ ہر خاندان کو ماہانہ 50,000 روپے امدادی رقم دی جائے گی، جس پر متاثرین اپنی مرضی کی رہائش اختیار کر سکیں گے۔ اس ٹائم لائن کے مطابق اگلے 2 ماہ میں آپریشن مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد پھر اپریل میں متاثرین کی واپسی اور بحالی کا کام شروع ہوگا۔ اچھا، تیرا کے علاقے میدان جہاں سے یہ نقل مکانی شروع ہوئی ہے نا، تو اس کی کل آبادی 1,30,000 افراد پر مشتمل ہے، جہاں آپریشن کے دوران مکمل تباہ ہونے والے مکان کا معاوضہ 30 لاکھ جبکہ جزوی تباہ مکان کے لیے 10 لاکھ روپے مقرر کیے گئے ہیں۔ لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے واضح کیا ہے کہ ہم سے آپریشن کی اجازت نہیں لی گئی۔ صوبائی حکومت کے مطابق تمام سیاسی جماعتوں اور مکاتب فکر کے جرگے کے فیصلے کے بعد آپریشن کھلی بدماشی ہے۔ صوبائی حکومت کا موقف یہ ہے کہ اب تک خیبر پختونخوا میں 14 بڑے آپریشنز ہو چکے ہیں اور یہ 15واں ہوگا، لیکن اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ 15واں بھی آخری ثابت ہوگا۔ اچھا، اس حوالے سے سہیل آفریدی نے ریاستی پالیسی پر سوال اٹھایا کہ کبھی دہشت گردوں کو بھگاتے ہیں، کبھی انہیں واپس لاتے ہیں، کوئی ایک مستقل فیصلہ کریں، آیا ان کو بھگانا ہے یا آباد کرنا ہے؟ لیکن آپریشن سے لوگ بے گھر ہوتے ہیں۔ پھر معاوضے کے حوالے سے ان کا دعویٰ یہ تھا کہ 20 سال پہلے ہونے والے آپریشن میں لوگوں سے وعدہ کیا گیا تھا کہ بے گھر ہونے والوں کو 4 لاکھ روپے معاوضہ دیں گے، لیکن وہ پیسے آج تک متاثرین کو نہیں ملے۔ پھر وزیر اعلیٰ نے شکوہ کیا کہ ایسے میں وفاق اور ریاست پاکستان نہ تو ان 80,000 قربانیوں کی قدر کر رہی ہے جو صوبے کے لوگوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں دی ہیں، اور نہ ہی لوگوں کے جمہوری مینڈیٹ کی کوئی قدر ہے۔ تو ایسے میں پھر نیتوں پر شک آ جاتا ہے کہ حکومت کا مقصد دہشت گردی کا خاتمہ ہے یا پھر عمران خان کو ختم کرنا ہے۔ ویسے دیکھیں، سوال تو اہم ہے کہ جب تک مقامی حکومت کو آن بورڈ نہیں لیا جائے گا اس وقت تک پائیدار حل وہ کیسے نکلے گا؟ چونکہ ہر وقت تو ظاہر ہے کہ سیکیورٹی فورسز علاقے میں موجود نہیں رہیں گی نا۔ عام طور پر دیکھا یہ گیا ہے یا ہوتا یہی ہے کہ آپریشن کے وقت تو دہشت گرد جو ہیں وہ افغانستان بھاگ جاتے ہیں، پھر جب سیکیورٹی فورسز وہ علاقہ خالی کرتی ہیں تو پھر وہ واپس آ جاتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ صوبائی حکومت اور مقامی آبادی کی مشاورت، اعتماد اور تعاون کسی بھی کارروائی کے لیے وہ بنیادی شرط اور ضروری ہے۔ بہرحال اب ذرا مزید آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں ایران میں جاری ان مظاہروں کی جن کی وجہ سے نہ صرف پورا ملک ہل کر رہ گیا ہے بلکہ دنیا بھر کی توجہ بھی اس وقت ایران پر مرکوز ہے۔ اچھا، تو مسئلہ کیا ہے؟ تو اصل مسئلہ جو ہے وہ ریکارڈ توڑ مہنگائی ہے جو 40% کی سالانہ شرح کو پہنچ چکی ہے۔ اچھا، معاشی حالات کا اندازہ وہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے کہ 1 امریکی ڈالر
14 लाख ईरानी रियाल के बराबर है। अच्छा, वैसे तो ईरान में महंगाई, बेरोजगारी और मौशी दबाव वो पहले से मौजूद था, लेकिन गुज़िश्ता साल इजराइल और अमेरिका के हमलों ने वहाँ के जो मौशी हालात हैं वो मज़ीद ख़राब किए, जिसके खिलाफ फिर वहाँ एहतजाज शुरू हुआ, जो फिर देखते ही देखते 100 से ज़्यादा शहरों में फैल गया और मुजाहरे वो पुरतशद्दुद शक्ल इख्तियार कर गए। अमेरिका के टाइम मैगजीन के मुताबिक हलाकतों की जो तादाद है वो 200 को क्रॉस कर चुकी है, लेकिन ईरानी हुकूमत ने इन आदाद शुमार की अभी तक तस्दीक नहीं की है। बैंक्स, मसाजिद, हॉस्पिटल्स, एम्बुलेंसेस, यहाँ तक कि पुलिस स्टेशंस भी निशाना बन रहे हैं और हजारों लोग गिरफ्तार हैं और इंटरनेट बंद है। जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर का कहना यह है कि कुछ फसादी अवामी अमलाक को नुकसान पहुंचाकर ट्रंप को खुश करना चाहते हैं, जबकि जो ईरानी वजारत खारजा है उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से ये मुतालबा किया है कि ईरान की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। इस सूरत हाल में फिर अमरीकी सदर ट्रंप ने फ्रेश वार्निंग इशू की है। उनकी तरफ से कहा गया है कि ईरान के लिए बेहतर होगा कि मुजाहिरीन पर वो गोली ना चलाएं, वरना फिर हम गोली चलाएंगे और इतनी शिद्दत से मारेंगे कि उन्हें बहुत तकलीफ होगी। देखिए, अब यकीनन अमेरिका की कोशिश होगी कि किसी तरह से रजीम चेंज हो और इसके लिए ईरान के साबिक बादशाह के ख़ानदान से राब्ते की बातें भी हो रही हैं, लेकिन जनाब जो अहम बात है ना वो ये है कि जो मुल्क अपने मसाइल खुद हल करने के काबिल ना रहे ना, तो वहाँ फिर बाहर वाले वो रास्ता बना ही लेते हैं और इसमें पाकिस्तान के लिए भी एक सबक है। मगर सबक तो वो सीखते हैं जो लचक दिखाते हैं और हार्ड स्टेट के तस्वुर में कोई लचक नहीं होती। आप सब अपना ख्याल रखिए और अगले व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।